रेडी व्हाट रेडी जी साईं हुकुम खान रे बंदा का सो बना तू लोग जवान दूधपति चा से ता साईं आई दूधपति चा कुंपस है आई खरनो चा कोनी रे ओ मर साईं आई पारा के पास बाज कुबे ने बाबा खरनो चा से ता बस बिल्कुल साईं दा से ते बता यारा इनम जी जी हुकुम सर दा से सुटो साईं सलीम जान नी गिड़ा रोठीत कनी अड़ सुसे आसिफ जान ये जिंदा ना बार उठ पा रहे हाँ यार जिंदबाज तेजी उठ किधर गई गठिये खबर हम तमी गठिये के सोब अमर मनी गठिये शाम अमर मनी गठिये द जिंदबाज तेज किधर गई गठिये यार असल ही दादे कि नना कारेम दाखस बाज मस्तुरे कि वक्त ना असुर खबर तंपक नुम रास पानी गटी हो रे तासा हर कस तीन तो नखता है वाकई यार पेन कस इसकिन तुम सोचम कनिंग कपक सलीम जानी दादे केनो दा जमाने थी दा तेजिंग जमाने थी देर देर की सोची का कर कस तेरा जंजाल थी आखता है यार नी गड़ास ईद स्कनिंग अटिस उसे नने हम शाबाशे के नन पद्दा हम वक्त कशे ना दाड़े बरे ना असे एलोए आलावाल के ना नजीब जान नना आई थी कप है नना संगति असे वक्त अस किधरे का नन असे एलो तो अंदाख संगतों के शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ना फजल करम अट नन ऐनो इसका नना मेरठ दाख कमी से बतानी बस संगतक नन अगा लालच वधी करे ना तो दाढ़ी यकजा मतावा ना आगा जान बेगी आज तो सब सोए मामा उगान वश वश दाना सब जिंगा चा वाह अरे बाबा नी तो तेरा आज इंदा नाम बंदा का सोच दा ना सब जिंगा है तकरी दा मस नुमा खरुनिंगा चा खरुनो चा कुंबो सदा खरुन मम अस्सलामुअलैकुम वालेकुम अस्सलाम भाई भाई जान जोर से खड़ा खरीयत तो बता ठीक खाने करा रे सुसु खाने तवे से बाज वक्त बसो ने खंतर उठने मामा नुम कमाल केरे बस अरे टाइम अंदर शक केरे ने समय की इतना रोजगार है चखतो सुबह ने कॉलेज बोलद कारण गुड़ा मरेंदा खुशी थी जवानो कड़क को चास वले ने अंबार कड़क मफक बात शैतान मसूर टूट टूट चास मेहरबान टेडी जी सलाम अलैकुम دس دا بندخ تو لوک سو ون چی اٹھ خدی گٹی دس دا تے دا خبر اف کے بھئی نی تو ٹک او بھرے کا کو اسی بندا اسی دانگ منی گٹی اینگ منی گٹی دا دا امر زندگی گدرے گی نو تے نٹ پاو او یار ولدا نو اسی پی نس پاو نو نو تے نٹ دس انصاف دا زمانے ٹی دا وقت ٹی اخس کو بھی نہیں مسنے کو بھی نہیں تو مچا دنیا اٹی چلنگ گٹی कुबेनी अमर मफ मुराजान और बो पिमाजा ना सी ट्रक तिना गोदाम अटी खाली करे फे पटाटा ना कम अस कम मेरा ट्रक तिना हवेली टी स्टॉक करे ने चावा के पटाटो पिमाज वल्ला कुबेन बनी गटी ये तो दायदान उठ कि दाखस माल मड्डी ये दा देर की जमा कली गटियो कमाल केसर دا بنگلو ماڑی تے دن تفتنو کنائی لوم او یار راس پاس نی اندا وڑا نہ پیسہ کا تے جوڑ کرے نو دا اشو ملوں نی پیشن امر جوان سیٹ اسو سر خام خا داڑے بسوس یار نی دا پا کے نہ کاروبار امری اللہ نہ فضل و کرم اٹ کنا کاروبار باز جانے اور کرے ای کرے تینا وقت ماشاءاللہ اللہ نہ فضل و کرم اٹ جان کے دریفنگ چٹ نیازا نہ مار پارے کے ای پیشن کاو
ولی باوت لیتا وتا انت ارا خوشی کے تینا وطن اٹیارے بیشن اراڑی کے داڑے تنن تینا استنا بادشاہون تینا وطن تینا مرے ہیرا راست پاسے تینا مشتے کن قربان داڑے ارگڑاری ارا کاروباری کرنی خواست ننا وطن اٹی امو کاروبار اری یار والے اینو نہ ورنا تینا نند پان وہ تو ہر گڑائے تیار خوار ہے واقعی یار نند تینا وقت یاد کی انت ننم دوں کری نو اینو نہ چنا تی انت اسر سنگ بک ہر گڑا رسنگی کتا سیکل اصل ٹھیک کتا تو موٹ سیکل اس خوار ہے موٹ سیکل اصل ٹھیک کتا گاڑی نہ فرمائی شکی رہے داسا نم پابو داوڑا جو خواری خنان تو انت اوفتو نن داسا خوار کن نن آخر دیر کن داڑ خوار بے شک نن اوفتی که خوار ولی اوفتی هم نن داخل آسرات کپن کی اوتی نا ذمہ داری کیا تان دیر یار بلکل راس پارس ہر گڑاس محنت اٹھ ملک بس اوفتی دا احساس مری کی دا محنت کی نن کننگ اٹھیم تو دا محنت دیر کی کننگ اٹھو یار پینک چاس مری یا نا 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 تیڑی بسٹ سائی بسٹ یار بارنی جی ماما آوگا نا یار دانا چانا پیسا ٹھیک ہے سائی بالکل پورا دانا ٹپ ٹپ گوڑا آرے گوڑا سائی خیر کو بینی ہے سنگتا بس مری کام بس بس یار نا पापा ने रहा दी और एड्रेस चेंज करेंगे सही नींद ने स्कूल ना कारण ते कर बस इस खैरत जीओ खैर ये मस इच्छा सब ये बहुत संगत है तेरे रुस खत करेस ओ कल सी अरे रफ़स करना दा दुनिया जी अल्लाह संगत है दा संगत है هاو دا هفته که نی ننه هم گیرم کیسا نی دا خبر اره یه افک که ننه او راتی سودا سه نظرورت مروی گلاس اره یه افک کنی هم ضرورتی فکر کنیم نا ارانا که لایخ و رایی اسماری نا او دی فکر کنیم نا ایچو ضرورت سفر هاو هاو نا تینا چر پنگ ایت ادتم زیف ای خوش کیسا نا کلسو ای راست بانی مجھو کنی باز نازی نازی هم इतना उस्ता नहीं था कनी मचुने तो अंते नहीं बावर बनी हुई थी कनी बावरी कनी निया भरोसा है और कनी यकीन नहीं कि नहीं क्या ना भरोसा है कभी खराब कब भरोसा ना कल सुन दा यकीन है असल खराब कब भरोट नम दूध ते नसल बो यही रखते हैं वा अलब दा चुनाक ना लिखो चुनाक ते न कमरा टिस्कूल लगा रहे हैं ते پارک کے اسے خوانندہ و نیاری اس اسے کول اسے خوانندہ جو کی کم والے خیال کیس نما ہم گڑا ذمہ داری سرے اوف دوستان دب پیرے دب انی کی کم نا پدا ہم ناو بلکل بلکل انت کیوں کم چلو سیئے نی آرام کی نکی را گتے خیر تو ارے وہاں پر ڈمڈے سے کچھ چلوس ورنہ اللہ نام قربان مارے مگر یہ نے فلم نہ ویلنز لگ گیا یا بدماش لگ گیا کنا امتحان مننگا چھے یہ پرچے تننگا چھے اوہو تو دن پا دیر قرآن قسمے
हम बल तो दोनों कारे मस करेट है कि वो मुच्छा जिंदियात करेगा इल्ला सिट तो ना हर वक्त दुख लांचो को जंग जेड़ा के मुफ्त तेरा लिखी नी जंजाल से तख तक है अंते दुख तेरा बंद क्यों शेव हो रहे हो हंते शेव क्यों आखिर स्याले जवाब तेरो ही तम्मिक स्याले जवाब तेरो ही तम्मिक दुनिंगा पड़ा गाते स्याले बहादुरी निशान तेरो ही तम्मिक नहीं अन दोनों गिड़ास कर के स्याले रंगर फे वाकी खनास फकीरा दादे पारा इल्म दा वरना इत करने गठिये दाना इल्म इत करने गठिये वाकी पारा के इल्म करे कोरे खनी के दास माँ करे जास कासे तू जास कौन ना मचिस्ता फ्लूट पेंडिस बार ओ जो जॉन जॉन अलाप जॉन जॉन वरना हमरो वरना से ईटस कत्तो कट्टस कर दादे पर इल्म खानो कुमार से दुरोहित करने गठी ने अब बात वफ़क सलाम जोर तक ना खरीद तब तक ठीक कर खरीद तब तक ठीक इधर मारे हर दिन तो होटल ठीक खाने बा अरे तोरी अते अनमस ये ची बता ने दा वक्त ओना होटल ठीक बनेंगे ना अफ गिड़ास नुमाम फर्ज जोड़ मारे के दुनिंगा मारते होटल ठीक लिपाबो ताकि वो तेरा कीमती वक्ते बर्बाद कपस बल्कि किताब आते तेरा वक्त इतर नाइत रास्ते दा खानों को मार रसे दा सुबह तो कालेजा काएक वाला बेगा तो काएक कारे मारे मस्के और अब तक दम धरेंगे तो भरेक दाढ़ी छाको नेक जवान जवान दा तो बाज खुशी ना ही तसे बाज मेहनती हूँ मार रसे असे कना मारे दिया दे उस कपूता तो वक्त है आखर मार दिन ना है बाबा तो मंदा कारे करेगा अंदा खातरान खाना दाल दासम वक्त रे अगर नी तेने जवान केस तो ना मारम जवान मरे नी देरुस नी तेना तारुफ है तो करे कन तो नी दुल के दादे वो के बिल्कुल वो क्यों ना दुल दुल दादी रस हिम नी दुल देख जवान चास तेरे तीजा ही तेरा के जवान कड़ा कोचास और ये फसल चल रहा फसल जी ख्वाजे हुकुम यार 80 मिनट संगत तक भरे बंदा ऑर्डर लिखते ना ठीक है ठीक है सर बिल्कुल ठीक है यार सलीम दा वहीद ना मोटरसाइकिल ना पैसा गाता बंदोबस्त मस या ना आओ यार बल्कि कने लगे कि एनो तेना मोटरसाइकिल आ बरोई ओ यार ओ न औराम तो बाज मर रहे ओ दे पिन ने तो हेल्ट जा गए तशा अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अमर ओरे एनु चावा के दफ्तर न ओरे यार फारिग मसूस कारिम ज्यादा सके ओ यार एनु दफ्तर टी कारिम बाज सके बाज दम दरिंगान यार नी तो एनु मोबाइल हम बंद करे सुस आओ यार अमर केन ईद कनिंग ना वक्त हम अल्लाह का यार दाखस कारिन अल्लाह दा आशम खनिंग पक यार ऐनो इस कान तो दुन बताने कि वो रे या बरो अल्लाह खैर के यार ऐनो ओनम दस कान दरकफ यार सलीम जान अदुन का फोन अस करक यार ओ दे तू निचास है या तो फोन बंद मारो या साइलेंट मारो आओ यार दंग भरे न होटल तो दम न ना रास्त मरे रास पास है यार नीम तांग के इनू में खंदन उठ कने में आराम बफक दा न ना असे इलो तुन मेरे के दुन मरे इलुम दा मेर दा सनाफ बलो वक्त तस गिदरिंगाने वले शुक्री के नना नियामती अंदुन ईतस मताओ के नना संगति खराब मत सका वाकई यार यार चाना पारे रे अराड़े यार आशिम जान ना मच इंतजार किए ने वल्ला पान नी तो दम दरिंगानुस बाय देने चाय ना प्याला स मिले आओ यार
वाकई दोनों ने किस मरे तो सवाब मिलो इन में टेडी जी सही मैसेजर यार दुन का चाहते जी सही खरो उन्होंने आओ जी सही हेलो जी भाभी खैर तो अरे जी ना वो तो अफक ना अगर मसला सारी तो नन भरे ना ठीक ठीक यार संगत आशम जान ना उरागन फोन न सका यार वही दाफ्ता जवाब हैं वसर ताला हो माले ना यार बाकी जान दासंगति ने करिश्ता है रीना ईलुमिया नम बाज यात रिश्ते से वाकी संगत तो बाज खनाट वाले दोनों संगति खंतवाट असल फर्क कब पसे यार बाकी जान बाज नेको बंदा हो ऐनो इसका कसा से आजार करता अल्लाह खुश थी खिताब अस्ते लोकिन जान नदर के रहे जान नदर के रहे काश काश ननम दावते हम बार मसूला वक्त तो सुन सोचानो रे ना ते दुन कपना दागड़ा तजी है ना ते अमल कपना काश काश दारिश्ता है नन पो मसुना दारिश्ता है नन पो मसुना नदीम ना तबियत दा सब बाज जुआने नना लाइक अगर बेन खिदमत असमरे तो नने पा इलम नुम बास तकलीफ करे रे तेने दुन पापा निशार दान ना इलम ना उराए अगा एनो साड़ी अफ तो ओना इलमाक तो अरेर ना बिल्कुल बिल्कुल अल्लाह नुमे सलामत दिखे निशार पेन गिड़ा मिड़ास न जरूरत अरे तो नने पा ना ना नुमा बास बस मेहरबानी तो गुड़ा दासना नहीं इजाजत है जान इलम नुमा बास बस मिन्नतवार हूँ नदीम कनमार हमारे तबीयत नदीम ना हमारे उस कनमार अन मजदा दे अब वो मुतकिन का बीमारी मिर्गी ना दौरा का को यार अंते दाखस परेशान किए जाते नहीं अगर नहीं अल्लाह विश नन तो अदान कुन यार ई दादे के ई गलियां बनेगा टीशर्ट करे बंदा पर कि नदीम जाना तबीयत खराब मस वो तो ठीक है यार नी दा पा के नी अराड़े सुस अखस फोन करे ने नसीब नी कने पा के नी अराड़े सुस यार ई तो अंदाजे संगता तितुन दाड़े यार नजीब नन्नी अखस फोन करे यार कना मोबाइल खराब बस जोड़ कनी किन टीशर्ट था हाओ बोले कने अमर फोन करे सुस यार ई अंत ना संगत तक दोनों बात बहुत मेहरबानी तकलीफ माफ नजीब जान तकलीफ माफ सलीम जान तो जान जान बोल खुदा नजीब न मारे दितर न सख्त जरूरत वो बात सीरियस वो अख्ता कने पिन इच नजर बनी गठिये लोग कना जैनट बीरा हमो चुना सके ना ना नी दुम पापा
اینو اگه نی پین کسی نکو مکی کریس تو اوفتی اللہ پاک نکو مکی مونتیس ای تو پی نیچ پاتا بیسوٹ خالی نا بارا اٹھا رفیٹی انتا او غریب اکتی انداری سر کریر کانی ایچو پریشان اسمتا او نا نا کمی نا احساس مس کانی تو نما سنگتیا فخری بیشک سنگتی نا رشتا ایلوم نا رشتا انکم مفا